अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता 1 हफ़्ते से जो खामोशी चली आ रही थी, बल्कि 2 हफ़्तों से जो ये खामोशी थी, वो खामोशी टूटना शुरू हो गई और उसके अंदर से जो लावा था या तूफ़ान था, वो बाहर आना शुरू हो गया। तो मैं ये बात कर रहा हूँ कि एक जो 3-4 डेवलपमेंट्स हुई हैं कल, उसके सिलसिले में। एक तो ये है कि रात गए जो मुज़ाकरात थे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के और हुकूमत के दरमियान, उनका ऐलान मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब ने करते हुए कहा है कि वो नतीजा खेज नहीं निकल रहे। वो हम चाहते हैं कि 14 मई को ही इलेक्शन हो पंजाब के, और हम दरख्वास्त करेंगे कि केपी के भी इलेक्शन का ऐलान किया जाए, क्योंकि हमारे जो मुज़ाकरात हैं वो हुकूमत से वो नाकामी की तरफ जा रहे हैं और किसी चीज़ का कोई हल नहीं निकल रहा, ना वो कोई तारीख दे रहे हैं, ना वो बता रहे हैं कब असम्बलियाँ तहलील की जाएंगी। एक अच्छे माहौल में उन्होंने कहा कि हमारी बातचीत हुई है, लेकिन डेडलॉक रहा है, इससे आगे बढ़कर बातचीत नहीं। हुकूमत बज़िद है कि वो वक्त पर इंतखाबात, यानी कि वो चाहती है कि जिस कौमी असम्बली की मुद्दत पूरी की जाए और अक्टूबर में कहीं या अक्टूबर नवंबर में कहीं जाके इलेक्शन करवाया जाए, जो कि तहरीक इंसाफ ये नहीं चाहती। दूसरी बात ये कि जजेस की तरफ से कल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कुछ आर्गूमेंट्स आए हैं और उन्होंने कौमी असम्बली का कुछ 4-5 रोज़ा रिकॉर्ड भी तलब कर लिया है, और जिसका रिएक्शन कल पार्लियामेंट में देखा गया। ख्वाजा आसिफ साहब की तकरीर जो है वो उसकी नुमाइंदगी कर रही थी कि उन्होंने उसका रिएक्ट किया है बड़े ज़बरदस्त तरीके से। अब ये कि वो कहते हैं कि ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि कुर्बानियाँ दी हैं हर वज़ीर आज़म ने और इस्टेब्लिशमेंट ने, तो और जो जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट भी कह रहे हैं इसको आजकल कि हम जो कुर्बानियाँ दी हैं वो सियासतदानों ने दी हैं, इन्होंने कोई कुर्बानी नहीं दी। वैसे ये एक अगर मेरिट पे चीज़ें सोची जाएँ, देखी जाएँ, तो ये बात बहुत हद तक ठीक भी है कि आज तक 72 सालों में पाकिस्तान में जो भी हुआ है, एहतसाब हुआ है, वो हुआ सियासतदानों के साथ है। आज अगर कोई पार्टी किसी के साथ इस गुफ्तगू में नहीं खड़ी, तो ये एक अलग बात है। आज तक जितना भी एहतसाब हुआ, वो सियासतदानों को हुआ। जलावतन हुए हैं तो सियासतदान हुए, फांसी चढ़े हैं तो सियासतदान चढ़े हैं, और नाअहल हुए हैं तो सियासतदान नाअहल हुए हैं। और जो कुछ हुआ है ना, वो एहतसाब के जो शिकंजे जिन पे जकड़े गए, वो सियासतदानों के साथ जकड़े गए। वज़ीर आज़मों के साथ जो सलूक हुआ है, वो कोई दोहराने की ज़रूरत नहीं है, ज़ुबान ज़द-ए-आम है, आप सबको पता है। लेकिन अगर इसके देखते हैं कि जुडिशल सॉरी अदलिया के किसी की जज के साथ कोई इंक्वायरी हुई हो, कुछ भी नहीं। अदलिया के किसी जज को नाअहल किया हो, कहीं भी नहीं। अदलिया के किसी जज को फारग किया हो, कोई भी नहीं नज़र आता। अगर वो एक जस्टिस इफ्तिखार के बारे में अगर कोई है, तो उसको बहाल कर दिया गया था, वो सब उसके साथ जुड़ गए थे, लेकिन सियासतदान जजेस के साथ जुड़ गए थे, लेकिन जजेस कभी सियासतदान के साथ या इस मुल्क की भलाई के लिए वो कहीं नज़र नहीं आ रहे कि वो जुड़े। अब फैसले जो हैं, फैसले कई ऐसे, अगर आपने किसी को नाअहल किया है कोई, उसके फैसले इतने स्ट्रॉन्ग नहीं हैं, कमज़ोर हैं, जिसके ऊपर बहस होती रहती है। फिर आपके किरदार पे जो सवालिया निशान उठ रहा है, तो उसके लिए भी आप कोई इतने इक़दामात नहीं कर रहे। आपकी तरफ उँगलियाँ उठ रही हैं, यानी कि कोई आपको एहतसाब के लिए कुछ कोई ऐसा मैकेनिज़्म नहीं है जिससे आपका एहतसाब हो। इसी तरह जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है, आर्मी ख़ुसूसी तौर पर, उसमें भी वो उसके अंदर ही है एहतसाब का एक अमल, वो अपने हिसाब से करते हैं। लेकिन अभी तक कोई भी ये टॉप लेवल की किसी शख्सियत के बारे में कोई बड़ा इक़दाम नहीं किया गया, बल्कि फ़ेवरें ही दी गई। तो ये एक सिस्टम है, तो इस सिस्टम को देखना पड़ेगा। हर शख्स को, यानी कि हर इदारे को, हर शख्स को अपने गिरबान में खुद देखना पड़ेगा, अपनी इस्लाह खुद करनी पड़ेगी, तभी जाके पाकिस्तान कहीं आगे बढ़ सकता है। अब ये जंग जो है, ये दोबारा शुरू हो गई है, अदलिया की और पार्लियामेंट की दोबारा जंग शुरू। अब सॉवरेनिटी हर बंदा अपनी चाह रहा है, तो सुप्रीम कहती है हम सुप्रीम हैं, जबकि पार्लियामेंट कहती है कि हम सुप्रीम हैं। अब ये है कि कानून कहाँ से जन्म लेते हैं, कानून कहाँ से पैदा होते हैं? कानून तो पार्लियामेंट से पैदा होते हैं, तो बेसिकली तो पार्लियामेंट ही सुप्रीम है जो कानून बनाती है। अदलिया का काम होता है उस पे इम्प्लीमेंटेशन करना। मैंने ये देखा है अब तक, मेरा जो एनालिसिस है वो ये है, मैंने देखा है कि चाहे वो अदलिया के सीनियर जजेस हों या किसी भी एस्टेब्लिशमेंट के सीनियर लोग हों,
وہ جب بھی میڈیا پہ آ کے یا ان کے ریٹائر ہونے کے بعد یا اپنی جو کرسی پہ بیٹھے ہوتے ہیں، جب بھی بولتے ہیں اپنی اصل جو مقصد ہے ان کا، ان سے ہٹ کے جب بھی بولتے ہیں تو وہ کوئی اس پہ مذاق ہوتا ہے، ٹھٹھا ہوتا ہے، کوئی اتنی میرٹ کی باتیں نہیں ہوتی، اتنا ان کا وہ نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ بعد میں یہ احساس ہوتا ہے کہ انکمپیٹنٹ لوگ کہاں پر پہنچ گئے۔ یہ پھر تاثر عوام میں یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب دیکھیں کہ کئی ایسے واقعات ہو گئے ہیں جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں جو کس کس بڑے لیول پر پہنچ گئے ہیں۔ اب جو کل کے آرگومنٹس ہیں، اگر ہم ان کو ڈسکس کرتے ہیں، جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے، کہ عدلیہ کا احترام ہونا چاہیے، عدلیہ کا عزت ہونی چاہیے، عدلیہ کے فیصلوں کو ماننا چاہیے، عدلیہ پہ تنقید نہیں ہونی چاہیے، تو یہی باتیں اگر میرے حساب میں اگر وہ سب کے لیے کریں کہ تمام اداروں کا احترام ہونا چاہیے، تمام اداروں کے اعلیٰ جو لوگ ہیں، اعلیٰ افراد جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا احترام ہونا چاہیے، ان کی عزت ہونی چاہیے، اس میں اس سب میں اس کو اس میں سب کو شامل کرتے۔ اگر آپ اپنے آپ کو سیپریٹ کرتے ہیں کہ نہیں ہماری یہی صرف عزت ہونی چاہیے، تو کیا دوسروں کی نہیں ہونی چاہیے؟ اب ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کی عزت نہیں ہونی چاہیے؟ یا سیاسی جماعتیں ہیں سب کی، ان کی عزت نہیں ہونی چاہیے؟ ایک شخص کہتا ہے کہ میں سابق وزیر اعظم ہوں، مجھے عزت ملنی چاہیے، تو کیا جو دوسرے سابق وزیر اعظم ہیں ان کو عزت نہیں ملنی چاہیے؟ یعنی کہ جو چیز، جو کرائٹیریا آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہ دوسرے کے لیے کیوں نہیں پسند کرتے؟ یہ تو اگر آپ دوسروں کی عزت نہیں کریں گے اور صرف اپنی عزت کریں گے تو پھر سسٹم تو نہیں چلے گا۔ آپ نے جو فیصلے کرنے فیصلے کریں، کیونکہ اس طرح کی بات چیت سے آپ پر انگلیاں اٹھیں گی، اور وہ اٹھی ہیں کل پارلیمنٹ میں کس طریقے سے انہوں نے بغیر کسی لحاظ کے یہاں تک کہا کہ 72 سالوں میں جو تماشے لگے ہم نے دیکھے ہیں، دنیا نے دیکھے ہیں، لوگوں نے دیکھے ہیں، جو فیصلے کیے گئے ہیں وہ آج بھی ریکارڈ کا حصہ ہے، یعنی کہ پبلک ڈاکومنٹس ہو جاتے ہیں نا آپ کے فیصلے۔ اب جو فیصلے جو گزشتہ سیاستدانوں کے ساتھ ہوئے ہیں یا جو آگے ہو رہے ہیں، اور جو یہ بھی سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے خلاف جو مقدمات ہوئے ہیں وہ بھی کل وہ بھی مذاق ہوں گے نا، وہ بھی اس مذاق کے طور پہ دیکھے جائیں گے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں، پہلے ہم کیا کرتے رہے ہیں، اب ہم کیا کرتے ہیں۔ یعنی کہ جو حکومت آتی ہے وہ آپ کو دوسروں کے لیے بطور ٹول استعمال کرتی ہے، اور آپ بڑے آرام سے ٹول استعمال ہو رہے ہیں۔ کسی کو بھی ٹول استعمال ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کے پاس آرٹیکلز پڑے ہوئے ہیں، آپ کے پاس دفعات پڑے ہوئے ہیں، آپ کے پاس مقدمات پڑے ہوئے ہیں، آپ ان کے اوپر بھی توجہ دیں۔ اور دوسرا یہ کہ اس کے مطابق جو اس میں لکھا ہوا ہے اس پہ اگر وہ بات صادق اترتی ہے تو آپ اس کے اوپر خلاف فیصلہ دیں۔ کوئی پرواہ نہ کریں کہ آپ کے بارے میں کوئی کیا سوچتا ہے، آپ کو اچھا سوچ رہا ہے کہ آپ اچھے ہیں یا برے ہیں، یہ تو آنے والا وقت فیصلہ کرے گا۔ آپ فیصلے کریں، لیکن یہ نہیں کہ آپ آرگومنٹ کریں، پھر ان آرگومنٹ پہ 4 دن تنقید ہو، تقاریر ہوں، اور ہر جو چاہے وہ صحافت والے لوگ ہیں، صحافی حضرات ہیں، چاہے وہ عدلیہ کے لوگ ہیں، چاہے وہ وکلاء ہیں، چاہے وہ سوشل میڈیا پہ، یعنی کہ ہر مکتب فکر کے لوگ جو ہے نا وہ آپ پر تنقید کرتے ہیں، یہ صرف آپ کی عزت محترم ہے، ہم کدھر جائیں؟ سب اداروں کا احترام بہت ضروری ہے، اور سب اداروں کے سربراہان کا احترام بہت ضروری ہے۔ یہ جو مل کر کسی کی تذلیل کرنا، رسوائی کا باعث بننا، اس سے آپ کی عزت میں اضافہ نہیں ہوگا۔ کل کی جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہیں، ہم گزشتہ ویلاگز میں کئی دفعہ ذکر کرتے آئے ہیں، ہمیں گزشتہ ایک ہفتے سے ایک ہی بات کرتے آ رہے ہیں کہ جو ٹکراؤ ہے پارلیمنٹ کا اور سپریم کورٹ کا، یہ ہونے جا رہا ہے۔ یہ دلچسپ خبریں ضرور ہوتی ہیں، لیکن دکھ ہوتا ہے کہ ہم پاکستان کو گھسیٹ کر کس طرف لے کے جا رہے ہیں۔ ہم نے پاکستان کو ترقی دینی ہے یا ہم نے پاکستان کو اسی طرح کے بھنور میں گھسیٹ کے رکھنا ہے؟ جب تک ٹاپ لیول کے لوگ ایک دوسرے کا احترام کرنا نہیں سیکھتے، اور یہ پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے کہ کون کس کا احترام نہیں کر رہا، آپ کو بھی پتہ ہے کون حدود سے باہر ہے اور کون حدود کے اندر ہے، اور کس کو آپ حدود کے باہر لے کے آنا چاہتے ہیں۔ نقصان ہوگا آپ کا، اپنے نقصان سے میں مبہم بات اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے جو سننے والے ہیں وہ سمجھ رہے ہیں کہ میں کس سے مخاطب ہوں یا کس کو سمجھانے کی بات کر رہے ہیں۔ جب تک آپ ایک دوسرے کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، عام آدمی کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، عام لوگوں کی جو مقدمات ہیں وہ ابھی تک ویسے ہی
पड़े हुए हैं, रसवा हो रहे हैं लोग, चक्कर लगाते हैं। क्या क्या पता है आपको सुप्रीम कोर्ट आने का कितना खर्चा है, वकील करने का कितना खर्चा है, सुप्रीम कोर्ट के वकील करने का कितना खर्चा है, सुप्रीम कोर्ट में अपील डालने का कितना खर्चा है। आम आदमी की वहां रसाई मुमकिन है? जो वहां केस लेके जाएगा वो तो अपना सारा कुछ बेच के, अपने बर्तन बेच के जाएगा, अपना तन मन धन बेच के जाएगा, और फिर उसको इंसाफ नहीं मिलेगा, क्योंकि सियासी केसेस लगे हुए हैं, क्योंकि जिस मुकदमा में हमारी दिलचस्पी है वो केसेस लगे हुए हैं। आपकी बारी बाद में आएगी, तो खुदारा उनके बारे में भी सोचें, और पार्लियामेंट को भी चाहिए थोड़ा सा लचक का मुजाहरा करे, पाकिस्तान को चलने दें। और पाकिस्तान के चलने के लिए सिर्फ एक ही हल है कि मुनसफाना इंतखाबात, और मुनसफाना इंतखाबात का तरीकाकार एक ही वक्त में सारे इंतखाबात होने चाहिए। अगर कोई एक असम्बली को हम पहले बना लेते हैं तो वो असरअंदाज होगी दूसरी असम्बलियों पर, तो लिहाजा एक ही दिन इंतखाबात का ऐलान किया जाए, ताकि ये जो एक अफरा तफरी की पोजीशन है ये ख़त्म हो। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम।